अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। पेश खिदमत है एक सनसनीखेज तफ्तीशी क्राइम स्टोरी जिसका उन्वान है पुरस्रार पैकेट। इस बार तफ्तीशी कहानी सुनाने से पहले मैं आपको एक पुराना किस्सा सुनाऊंगा। ये फैसला करना आपका काम है कि इस किस्से का तफ्तीशी कहानी से क्या ताल्लुक है। एक था बादशाह, उसे अपनी किस्मत का हाल मालूम करने का बड़ा शौक था। उसने एक दिन दरबारी नजूमी को बुलाया और उसके सामने अपना हाथ रखकर हुक्म दिया, मेरी किस्मत का हाल बताओ। नजूमी चंद मिनट बादशाह के हाथों की लकीरों में उलझा रहा, फिर सर उठाकर बोला, बादशाह सलामत, अगर जान की अमान पाऊं तो अर्ज करूं। तुम्हें जान की अमान दी जाती है, जल्दी बताओ। आपके हाथ की एक लकीर बहुत परेशान कुन पैगाम दे रही है, आपकी इस दुनिया में सिर्फ 7 दिन रह गए हैं। क्या कहा? बादशाह ने चीख कर कहा, ये तुम क्या कह रहे हो? बादशाह सलामत, मैं तो चाहता हूँ कि मेरी उम्र भी आपको लग जाए, लेकिन मेरा इल्म जो कहता है वो यही है। नजूमी ने कांपती हुई आवाज़ में कहा, अच्छा ठीक है, तुम जाओ, लेकिन एक बात का खास ख्याल रहे कि ये बात किसी और के कानों में ना पड़े, वरना। बादशाह सलामत, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मुझे अपनी जान बड़ी अजीज़ है। नजूमी चला गया, लेकिन जाते जाते परेशानियों का एक मकड़ी वाला जाला बादशाह के दिमाग में बना गया। इसके बाद बादशाह परेशान रहने लगा। उसका वजीर बड़ा अक्लमंद था, वो बादशाह के चेहरे का जायजा लेता रहता था। आखिर एक दिन इससे रहा न गया और वो पूछ बैठा, बादशाह सलामत, मैं देख रहा हूँ कि आजकल आपका चेहरा परेशानियों की आमाज का बना हुआ है। अगर आप अपनी उलझनों और परेशानियों का सबब बता दें तो शायद मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं, कोई माकूल मशवरा दे सकूं। बादशाह ने सोचा कि वजीर को बताने में तो कोई हर्ज नहीं है, वैसे भी वो अकेले सोच सोच कर पागल हुआ जा रहा था। और जब बादशाह ने अपनी परेशानियों का सबब वजीर को बताया तो वो गहरी सोच में चला गया। काफ़ी देर जवाब के लिए बादशाह सलामत को इंतज़ार की सूली पर टंगा रहना पड़ा। आखिरकार वजीर के लब हिले, आप कल दरबार लगाएं, मैं आपको दरबार में कुछ बताऊंगा, लेकिन नजूमी को भी दरबार में हाजिर होने का हुक्म दें। बहरहाल दरबार लग गया। वजीर ने इशारे से नजूमी को अपने पास बुलाया। नजूमी करीब आ गया और फिर वो हो गया जिसकी शायद किसी को भी तवक्को नहीं थी। वजीर ने अचानक अपनी तलवार नियाम से निकाली और नजूमी का सर कलम कर दिया। फिर बादशाह सलामत के सामने झुकते हुए गोया हुआ, खुदा आपकी उम्र दराज करे। जिस नजूमी को ये पता नहीं कि उसकी अपनी ज़िंदगी कितनी है, वो आपकी ज़िंदगी के मुतालिक कैसे इतने वसूख से कह सकता है। किस्सा गो कहते हैं कि इस बादशाह ने एक लंबी उम्र पाई थी। बहरहाल अब मैं अपनी कहानी का आगाज़ करूँगा। जैसा कि मैं जिक्र कर चुका हूँ कि हमारे मौजूदा थाने की हदूद में शहर का कुछ हिस्सा भी आता था और इसका बाज़ार काफ़ी मशहूर था। बहरहाल इस वक्त हम बाज़ार के बस्त में वाक़े एक हवेली में मसरूफ़ अमल थे। यह हवेली काफ़ी पुरानी थी, इसमें किसी ज़माने में हिंदू रहते थे, और ये भी सिर्फ इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आप अंदाज़ा लगा लें कि ये हवेली कितनी पुरानी होगी। अब ये हवेली मजीद नामी एक ज्वेलर की मिल्कियत थी और इसमें मजदूर तबका लोग रहते थे। चूँकि ये बाज़ार में वाक़ थी, इसलिए इन छड़े छाटों के यहाँ रहने पर किसी को एतराज़ भी नहीं था। वैसे भी हम ये मालूम करने नहीं आए थे कि यहाँ कौन कौन रहता है और क्यों रहता है। हम तो एक इत्तला पर आए थे, जो ये थी कि हवेली के एक कमरे में एक रिहायशी की लाश पाई गई थी। जब हम जाए बकुआ पर पहुँचे तो हवेली के एक कमरे में उसके रिहायशी की लाश पड़ी थी। मैंने लाश का जायज़ा ले लिया था। सारे असरात जहर खानी के थे, होंठ नीले हो गए थे, मुंह से थोड़ा सा खून निकला था। ये इस कमरे में अकेला रहता था। इसकी उम्र का अंदाज़ा मैंने 40 साल के करीब करीब लगाया। नाम उसका जुल्फ़िकार था और जुल्फ़ी तोता फाल वाला कहलाता था। जी हाँ, ये फुटपाती तोता फाल वाला था। कमरे के कोने में एक पिंजरा था जिसमें एक मोटा ताज़ा तोता इधर से उधर आ जा रहा था। तोता मुस्तरिब लगता था, शायद इसे एहसास हो गया था कि इसका मालिक लोगों की किस्मत का हाल बताते बताते खुद ही वक्त की गर्दिश के चक्कर में आ गया है। आगे बढ़ने से पहले मैं वो मालूमात आपके गोशे गुजार कर देता हूँ जो मुझे इब्तिदाई तफ्तीश से हासिल हुई थी। जैसा कि मैं जिक्र कर चुका हूँ कि एक पुरानी हवेली थी ये, जिसमें छड़े छांट रहते थे।
जुल्फी के अलावा बाकी सारे रहायशी अपने काम धंधों पर सुबह चले जाते थे, जबकि जुल्फी 9 बजे के करीब अपने तोते और बाकी लिवाजमात के साथ कमरे को ताला लगाकर जाता था। ये तन्हाई पसंद था या मकरूर, फिलहाल इसके मुतालिक कोई वाज़ेह राय नहीं दी जा सकती थी। फरजंद अली के अलावा जुल्फी किसी के साथ ज़्यादा हंसता बोलता नहीं था। फरजंद अली आड़त की मंडी में मेहनत मजदूरी करता था और आज उसकी तबीयत ज़रा ख़राब थी, इसलिए वो काम पर नहीं गया था। 10 बजे जब वो अपने कमरे से निकला तो ये देखकर हैरान हुआ कि जुल्फी के कमरे का दरवाज़ा अभी तक खुला हुआ है। वो हालात मालूम करने के लिए जूं ही कमरे में दाखिल हुआ तो जुल्फी को इस हाल में पाया। फरजंद अली को जुल्फी की हालत देखते ही अंदाज़ा हो गया था कि इसमें अब जिंदगी की कोई रमक बाकी नहीं है। वक्ती तौर पर ज़रूर उसके हाथ पांव फूल गए थे, लेकिन उसने जल्द ही अपनी हालत पर काबू पा लिया था। हवेली के ऐन सामने दुल्ले हलवाई की दुकान थी। नाम तो उसका अब्दुल्ला था, लेकिन दुल्ला मिठाई वाला कहलाता था और इस दौर में वो देसी घी की मिठाइयाँ बनाता था। फरजंद अली ने सारी सूरत हाल जाकर उसे बताई। उसने अपने नौकर शरीफ को कहा कि वो लाश के पास ठहरे और फरजंद अली को कहा कि वो थाने जाके इतला दे। इस तरह बात मुझ तक पहुंची। मेरे साथ सिपाही अजमत और हेड कांस्टेबल अकबर खान भी थे। फिलहाल अभी जुल्फ का कोई रिश्तेदार वगैरह सामने नहीं आया था, लेकिन मैंने लाश को इस तरह तो छोड़ना नहीं था। पोस्टमार्टम ज़रूरी था, सो सिपाही अजमत की निगरानी में मैंने लाश को पोस्टमार्टम के लिए सिविल अस्पताल भिजवा दिया। अचानक दुल्ला मिठाई वाला भी हवेली में आ गया। दुल्ले की उम्र 50 साल के करीब होगी। वो गर्मी के दिन थे। उसने मलमल की सफ़ेद कमीज के नीचे सफ़ेद ही धोती बांधी हुई थी। सेहत काबिले रश्क, रंग गंदुमी और कद 5.5 फीट होगा। ऐसे बंदे पहलवान कहलाना ज़्यादा पसंद करते हैं। फरजंद अली अपने कमरे से एक कुर्सी उठा लाया था। जुल्फी के कमरे में एक पुरानी तर्ज का पलंग था। हलवाई और फरजंद अली पलंग पर बैठ गए। मैंने कुर्सी खिसकाकर उनके करीब कर ली और फरजंद अली की आंखों में देखते हुए कहा, फरजंद अली, तुम्हारे ख्याल में जुल्फी ने खुद जहर खाया है या? मैंने जानबूझकर फिक्रा अधूरा छोड़ दिया। देखें जी थानेदार साहब, वैसे तो अल्लाह ही जाने, लेकिन मेरे इल्म में कोई ऐसी बात नहीं जिसकी वजह से मैं वसूख से कह सकूं कि जुल्फी ने खुद जहर खाया है। मैंने हुंकारा भरा, फिर चंद लम्हे सवालात के ताने बाने अपने जहन में तरतीब दिए। फिर फरजंद अली से पूछा, वैसे तुम लोगों की रूटीन क्या थी? मैं ज़रा जल्दी आ जाता था, तकरीबन 5 बजे शाम, जबकि जुल्फी 8 बजे के करीब आता था। तुम लोग खाना वगैरह कहाँ से खाते थे? थानेदार साहब, मैं पहले एक बात की वजाहत कर दूं कि इस हवेली के कुल 10 कमरे हैं। कुछ बंदों ने अकेले अकेले कमरा भी लिया हुआ है और इनमें जुल्फी भी शामिल है। किसी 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 कमरे में 2 और किसी में 3 बंदे रहते हैं। ज़्यादातर बंदे अपना खाना खुद पकाते हैं, जबकि मैं, मेरा रूममेट जफ़र और जुल्फी बाहर से खाना खाते हैं। तुम लोग किस होटल से खाना खाते हो? होटल पाकीज़ा से, फरजंद अली ने बताया। मैंने देखा कि दुल्ला भी कुछ कहना चाहता है। जी पहलवान जी, शायद आपके जहन में भी कोई बात है। उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा, गर्दन खुजाई और अपनी बड़ी बड़ी आंखों को इधर उधर गर्दिश दी और फिर बोला, थानेदार साहब, जुल्फी मुझे तो एक इंतहाई पुरस्कार बंदा लगता था, थोड़ा सा मगरूर भी था, किसी को कुछ ऊट पटांग बता दिया होगा। क्या मतलब? मैंने हैरान निगाहों से उसकी तरफ देखते हुए कहा। आजकल के नौजवानों को तो आपको पता ही है कि वो सिर्फ ये चाहते हैं कि महबूब इनके कदमों में आ जाए। अच्छा मैं समझ गया, मैंने दिलचस्पी लेते हुए कहा। शायद आप ये कहना चाहते हैं कि जुल्फी ने किसी को महबूब राम करने का कोई बेवकूफ़ाना मशवरा दे दिया होगा और जब अंजाम तवक्को के बरखिलाफ निकला होगा तो उसने झुल्ला कर जुल्फी को जहर धोखे से खिला दिया होगा। थानेदार साहब, क्या ये मुमकिन नहीं है? मुमकिन तो सब कुछ है, लेकिन आप कोड़ी बहुत दूर की लाए हैं, मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। देखिए जी थानेदार जी, आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं। मेरे दिल में एक बात आई थी, वो मैंने आपके गोशगुजार कर दी है। बिल्कुल ठीक, लेकिन पहलवान जी, मैंने चंद लम्हे तवक्कुफ किया और फिर बोला, लेकिन मेरा तजुर्बा कुछ और कह रहा है। क्या मतलब थानेदार साहब? बात होती है जग बीती या आप बीती, मेरी बात आप समझ गए होंगे। दरअसल वो कहते कहते रुक कर बोला, शायद आप मुझ पर किसी किस्म का शक कर रहे हैं।
क्या किसी किस्म के शक की गुंजाइश है? मैंने उल्टा उसको सवाल की ज़द पर रख लिया। मैं ये कहना चाहता था कि मुझे तजुर्बा हो चुका है। उसने खिसियानी सी हंसी हंसते हुए कहा। अच्छा। मैं हंस पड़ा और उसकी तरफ ऐसे देखने लगा जैसे वो मुझे कोई दिलचस्प कहानी सुनाएगा। थानेदार साहब, मामला सुल्ताना का है। मुझे सुल्ताना अच्छी लगती है। मैंने एक दिन इसी कमरे में अपना मसला बयान किया तो जुल्फी ने मुझे एक तावीज़ देकर कहा था कि ये तावीज़ रात को इसके घर की दहलीज के बाहर ज़रा सी ज़मीन खोदकर दबा देना। इस सिलसिले में अर्ज़ है कि फुटपाथ पर बैठकर लोगों की किस्मतों का हाल बताने वाले अमूमन तावीज़ धागे नहीं करते। बहरहाल कुछ ऐसे भी निकल आते हैं जो ये धंधा करते हैं। मैंने जहन को किसी और तरफ उलझाने की बजाय दुल्ला मिठाई वाला की तरफ लगा लिया जो कह रहा था। रात की तारीकी में मैं तावीज़ चाकू की नोक से ज़मीन खोदकर दबा रहा था कि अचानक सुल्ताना का भाई और बाप आ गए। शायद वो कहीं से आए थे। फिर उन्होंने मेरी इतनी धुनाई की कि मैं पूरे एक हफ्ते अस्पताल में पट्टियाँ करवाता रहा और टीके की सुई से अपने बाजुओं में सुराख करवाता रहा। बहुत खूब पहलवान जी। आपकी दास्तान इबरतनाक भी है और दिलचस्प भी, बल्कि आशिकाना भी। मैंने कहा, बस जी, ये इश्क चीज़ ही ऐसी है। इसने बड़े बड़ों के छक्के छुड़ा दिए थे बकौले गालिब, लेकिन मैंने इसे शेर नहीं सुनाने दिया और खुश्क लहजे में बोला, आप शेर वगैरह को रहने दें। आपकी इतनी बेइज्जती हुई फिर तो आप भी मुश्तबा हुए। यह भी तो मुमकिन है कि जहर आपने ही इसे खिला दिया हो। अल्लाह अल्लाह करें जनाब, अगर मैंने ये काम किया होता तो आपको अपनी ये कहानी क्यों सुनाता? बहरहाल इसके बाद हमने पहलवान और फरजंद अली को पाबंद किया कि वो थाने में बताए बगैर कहीं ना जाएं और हेड कांस्टेबल अकबर खान को लेकर होटल पाकीज़ा चला गया। यह होटल दरमियाने दर्जे का था और यहाँ मजदूर तबका लोग खाना खाते थे। हमारे कदमों ने जूं ही होटल की दहलीज को छुआ, हर तरफ सनसनी फैल गई। मैंने हेड कांस्टेबल अकबर खान को हाल में खाना खाते लोगों के पास छोड़ा और खुद मैनेजर के कमरे में पहुंच गया। इसने उठकर मेरा इस्तकबाल किया और सामने पड़ी कुर्सी पर बैठने के लिए कहा। मैंने बगौर उसका जायजा लिया। ये एक छोटे कद का गोल मटोल सा बंदा था। थोड़ी की बनावट उसे एक सख्तगीर बंदा जाहिर करती थी। इसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात थे और ये तो होना ही था। पुलिस उसके होटल में बैठी थी। उसने बेरे को बुलाकर खातिर तवाज़ु के लिए कहना चाहा, लेकिन मैंने मना करते हुए उसके चेहरे पर नजरें गाड़ते हुए कहा, आप मेरे चंद सवालात का जवाब दे दें तो मैं समझूंगा कि आपने मेरी खातिर तवाज़ु कर दी। जनाब, ये तो मेरा फर्ज है। आप तो मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। वैसे अगर आप मुझे खिदमत का मौका देते तो। मैंने इसकी बात काट कर कहा, आप सिर्फ ये बताएं कि जुल्फ़िकार उर्फ जुल्फ़ी आपकी होटल से खाना खाता था? जी हाँ, वो ज़्यादातर यहीं खाना खाने आता था। यानी वो आपका मंथली ग्राहक नहीं था? मेरा मतलब है कि वो आपको माहवार पैसे नहीं देता था। नहीं जनाब, सुबह का नाश्ता वो यहाँ नहीं करता था और कभी कभार तो शाम का खाना भी खाने नहीं आता था। जनाब, वैसे खैरियत तो है? देखें जनाब, पुलिस जब खैर हो तो यूं अपना वक्त ज़ाया नहीं करती। जुल्फ़िकार मुर्दा हालत में अपने कमरे में पाया गया है, इसलिए हम यहाँ नजर आ रहे हैं। हमें पता चला है कि जुल्फ़िकार उर्फ जुल्फ़ी यहाँ खाना खाने आता था। बड़ा अफसोस हुआ। एक तरह से वो हमारा पड़ोसी भी था, यानी हमारे होटल से थोड़ी ही दूर वो अपना ठिया लगाता था। लेकिन वो खामोश हो गया और फिर उसने घंटी बजाकर किसी को बुलाया। एक लड़का अंदर दाखिल हुआ और बोला, जी सर। देखो हशमत को बुलाओ। चंद लम्हों बाद बेरे की पट्टी में मलबूस एक बंदा अंदर दाखिल हुआ और मैनेजर की तरफ देखने लगा। जुल्फ़िकार तोताफाल वाला पिछली रात को खाना खाने होटल में आया था? नहीं जनाब। पक्की बात? जी हाँ। कभी कभार रात का खाना खाने वो नहीं आते थे। खैर तो है। ठीक है, तुम जाओ। मैनेजर ने साथ ही उसको जाने का इशारा किया। गोया गुज़िश्ता रात जुल्फ़ी नहीं आया था। ये बात कंफर्म हो गई थी। इसके बाद मैंने मैनेजर का शुक्रिया अदा किया और उसके कमरे से बाहर आ गया। फिर मैं और हेड कांस्टेबल होटल से बाहर आकर इधर उधर देखने लगे। होटल मैनेजर से मुझे इस जगह के मुतालिक मालूम हो गया था जहाँ जुल्फ़िकार उर्फ जुल्फ़ी अपना ठिया जमाता था। हम चंद लम्हों में वहाँ पहुँच गए। वहाँ कुछ लोग घरों में लगाने वाले गत्ते की तस्वीरें लगाए बैठे थे। एक दाल चावल की रेड़ी वाला था, एक ने शरबत की रेड़ी लगाई हुई थी और एक पठान दवाइयाँ बेच रहा था।
हम पठान की तरफ चले गए। हेड कांस्टेबल अकबर खान ने इससे पश्तो में बात शुरू की तो वो मेरी तरफ देखकर बोला, खोजा आप उर्दू में मुझसे बात करें, मैं उर्दू बोल और समझ सकता हूँ। ये तो बड़ी अच्छी बात है। हम दरअसल जुल्फी के मुतालिक कुछ पूछना चाहते हैं। मैंने लाल सुर्ख रंगत वाले दरमियानी उम्र के खान साहब की आंखों में देखते हुए कहा, क्या पूछना चाहते हैं आप थानेदार? लेकिन वो आज आया क्यों नहीं? अब वो कभी नहीं आएगा खान साहब। इससे पहले कि वो हैरान होकर मुझसे वजह पूछता, मैंने खुद ही उसे हालत से आगाह करना मुनासिब समझा। ओ थानेदारा, बड़ा अफसोस हुआ, मेरा तो वो यार था, मगर इसको जहर किसने दिया? यही मुअम्मा हल करने के लिए तो हम ये तफ्तीश कर रहे हैं। आप ये बताएं कि जुल्फी कैसा बंदा था? बंदा जरा गुस्से वाला और मगरूर सा था। वो कहाँ का रहने वाला था? मेरा मतलब है कि इसका आबाई गांव या शहर कौन सा था, और क्या कभी इससे मिलने कोई आया था? थानेदार साहब, मैंने कई दफ़ा इसे कुरेदने की कोशिश की थी, लेकिन वो यही कहता था, खान साहब इसके मुतालिक ना पूछा करें। ओह, बात तो बड़ी अजीब है, लेकिन आपने मेरे दूसरे सवाल का जवाब नहीं दिया। वैसे तो काफ़ी लोग इसके पास आते थे, लेकिन कभी कोई ऐसा शख्स नहीं आया जिसके साथ जुल्फी का कोई ताल्लुक जोड़ा जा सकता, और ये बात मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि मैंने खान साहब का फिक्रा दरमियान से काटते हुए कहा, ठीक है खान साहब, मैं सारी बात समझ गया हूँ। कोई और बात आपके जहन में हो तो बता दें। बेशक इस बात की आपकी नज़रों में कोई बुक्कत हो ना हो। ओ, कल एक अजीब बात हुई थी, अचानक खान साहब ने चौंकते हुए कहा। कौन सी बात? मैं पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जा हो गया। कल एक 30 साला बंदा उसके पास आया था। उसने जुल्फी को शायद कोई तोहफा वगैरह दिया था। वो कह रहा था, मेरा काम हो गया है, ये मेरी तरफ से कबूल करें। क्या बाद में जुल्फी ने तोहफे के मुतालिक बताया था? बताया था थानेदार साहब, तभी तो मुझे पता चला था। लेकिन ये तोहफा पैक था, एक पैकेट था। इसके अंदर क्या था ये पता न चल सका। दरअसल तोहफा देने वाले बंदे ने कहा था कि ये तोहफा घर जाकर खोलना। अजीब मंतक है। बहरहाल खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हमने खान साहब को खुदाफिज कहा और अपने कदमों को थाने की तरफ वापसी के रास्ते पर डाल दिया। वैसे हमने तोहफा देने वाले बंदे का हुलिया खान साहब से पूछकर नोट कर लिया था। रास्ते में अकबर खान ने कहा, सर बाजार में लोग हमें मुतजस्सिस नज़रों से देख रहे थे, लेकिन शुक्र है कि उन्होंने हमारे पास आकर झमघुटा नहीं लगाया। अकबर खान, ये तो होता ही है, मुझे वो पैकेट उलझा रहा है, इसमें आखिर था क्या? और देने वाले बंदे ने जुल्फी से ये क्यों कहा था कि इसे इधर बाजार में न खोलना, घर जाकर खोलना? सर ये तो कोई जासूसी वाली बात हो गई है। देखो अकबर खान, अब हमें ये मुअम्मा हल करना है, और ये फूसे में से सुई ढूंढने वाला मामला है, क्योंकि जुल्फी मर चुका है और उसके सामान की तलाशी के दौरान हमें किसी किस्म का कोई पैकेट बंद या खुला हुआ नहीं मिला था। हम इसी किस्म की बातें करते हुए थाने में वापस पहुंच गए। इस दिन इस केस के सिलसिले में कोई पेशरफ्त नहीं हुई। अगले दिन पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आ गई। रिपोर्ट बड़ी सनसनीखेज थी। जुल्फी के मैदे में जहरीली मिठाई के कुछ अज्जा पाए गए थे। पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर ने लिखा था कि मिठाई खाना खाने के 3 घंटे बाद खाई गई थी। जहर बड़ा तेज था, जिसने 5-10 मिनट में ही जुल्फी को मौत की आगोश में पहुंचा दिया था। मौत का वक्त रात 11 बजे के करीब लिखा था। जहरीली मिठाई के जिक्र के साथ ही मेरी तरह आपके जहन में भी दुल्ला हलवाई वाला दर आया होगा। इस वक्त एएसआई असलम भी मेरे पास बैठा हुआ था और वो कह रहा था, सर कहीं दुल्ले ने तो काम नहीं दिखा दिया। असलम, इंसान की नफ्सियात बहुत पेचीदा है, वो किसी भी वक्त कुछ भी कर सकता है। कभी तो वो बड़ी से बड़ी बात दरगुजर कर जाता है, और कभी जरा सी बात पर तूफान खड़ा कर देता है। बिल्कुल ठीक है ये बात सर, तो इसको थाने बुलवा लें। बुलवा लो, देखते हैं कि वो कितने पानी में है। 1 घंटे बाद दुल्ला हलवाई हमारे सामने बैठा हुआ था। मैंने बगौर उसके चेहरे का जायजा लिया। इस बार वहाँ हमें परेशानी के आसार नजर आए। ये थाने में बुलाए जाने का असर था या कोई और बात थी, इसके मुतालिक कुछ भी वसूख से नहीं कहा जा सकता था। बहरहाल हमने इसे तफ्तीश की चक्की में पीसने का मुसम्मम इरादा कर लिया था। हाँ तो दुल्ला साहब, बात कुछ यूँ है कि जुल्फी जहरीली मिठाई खाने से मरा है। क्या मतलब जनाब? हमने कोई लातीनी ज़बान में सवाल तो किया नहीं। एएसआई असलम ने इसे तीखी नज़रों से देखते हुए कहा, लगता है कि आप मुझ पर शक कर रहे हैं। हमारी तफ्तीश की गाड़ी शक के पेट्रोल से ही चलती है।
ایک بات ہمیں پتہ چلی ہے، اس کو منطقی انجام تک تو پہنچانا ہی ہے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، دیکھیں جی، پانی سے کبھی مکھن نہیں نکلتا۔ اگر میں نے زلفی کو نقصان پہنچانا ہوتا تو کوئی اور طریقہ اختیار کرتا۔ یہ تو وہی بات ہو گئی نا کہ آبیل مجھے مار۔ اس نے اپنی طرف سے ایک اچھی دلیل دی اور اس کی دلیل میں وزن تھا۔ بہرحال اس کو ہم نے جانے نہیں دیا۔ کانسٹیبل کی بیرک میں یہ کہہ کر بٹھا دیا کہ اچھی طرح سوچ لے۔ اچانک میرے ذہن میں ایک خیال آ گیا تھا۔ میں پہلے اس کو چیک کرنا چاہتا تھا۔ یہاں دو باتیں بتانا میں ضروری سمجھتا ہوں۔ زلفی کے کمرے کو ہم نے سربا مہر کر دیا تھا اور اس کی لاش ابھی اسپتال کے سرد خانے میں پڑی تھی۔ اب ہم نے اخبار میں اشتہار دینا تھا اور ارد گرد کے تھانوں میں اس کی تصویر بھیجنی تھی تاکہ اس کے رشتہ دار وغیرہ سامنے آ سکیں۔ یہاں تصویر سے مراد لاش کے چہرے کی تصویر ہے۔ 1 گھنٹے میں ہم نے اس کا بندوبست کر دیا۔ پھر میں نے سپاہی عظمت کو ساتھ لیا اور دوبارہ زلفی کا کمرہ سپاہی سے کھلوا لیا۔ پہلے بھی میں نے کمرے کا جائزہ لیا تھا، لیکن اب اس خیال کو چیک کرنا تھا جو اچانک دلے، بلکہ اگر میں اسے عبداللہ لکھوں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اس سے دوران تفتیش میرے ذہن میں ڈر آیا تھا۔ طوطے کا پنجرہ اب کمرے میں نہیں تھا، اسے فرزند علی اپنے کمرے میں لے گیا تھا۔ زلفی کے ساتھ جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا تھا۔ اگر طوطے کا پنجرہ اس کمرے میں رہتا تو طوطا بیچارہ بھوکا مر جاتا۔ لفافے میں بند گتے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں پر لکھے ہوئے فقرے جو طوطا اٹھا کر زلفی کے حوالے کرتا تھا۔ جب زلفی ان فقروں کو پڑھ کر سناتا ہوگا تو لوگ اسے اپنی قسمت کا حال تو مان لیتے ہوں گے، لیکن اب طوطا یہ نہیں بتا سکتا تھا کہ زہریلی مٹھائی زلفی کو کس نے کھلائی تھی یا اس نے خود کھائی تھی۔ دیکھیں بات کہاں سے شروع ہوئی تھی اور کہاں پہنچ گئی ہے۔ میں نے متجسس نگاہوں سے کمرے کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ جیسا کہ ذکر آ چکا ہے کہ طوطے کا پنجرہ فرزند علی لے گیا تھا۔ اب یہ بھی بتا دوں کہ ہم نے بازار سے 2 معزز آدمیوں کو ساتھ لے لیا تھا۔ میرے اشارے پر سپاہی عظمت نے کمرے میں موجود جستی ٹرنک کی تمام چیزیں فرش پر بکھیر دیں۔ پہلے میں نے اتنی باریک بینی سے تلاشی نہیں لی تھی۔ اب تو میں یوں دیکھ رہا تھا جیسے مجھے کسی سوئی کی تلاش ہو، لیکن آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ مجھے اس پراسرار پیکٹ کی تلاش تھی۔ ظاہر ہے زلفی پیکٹ اپنے کمرے میں ہی لایا ہوگا۔ وہ کہاں تھا؟ اگر وہ مل جاتا تو پتہ چلتا کہ اس میں ہے کیا۔ 1 گھنٹے کی تگ و دو کے باوجود بھی ہماری مراد بر نہیں آئی۔ مجھے کمرے کو دوبارہ سربا مہر کرنا پڑا اور دونوں معززین کا شکریہ ادا کر کے رخصت کرنا پڑا۔ دراصل میں گواہی کے لیے انہیں ساتھ لایا تھا۔ اگر پیکٹ برآمد ہو جاتا، تھانے میں واپس آ کر میں نے عبداللہ کو اپنے کمرے میں بلایا اور بغور اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ جز بز ہوتے ہوئے گویا ہوا، تھانے دار صاحب، میں آپ کو کس طرح یقین دلاؤں کہ میرا زلفی والے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں ہنس پڑا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ہو سکتا ہے آپ سچ کہہ رہے ہوں، لیکن ہم اپنی شک والی عادت سے مجبور ہیں۔ میں نے چند لمحہ توقف کیا اور پھر اسے جانے کی اجازت دیتے ہوئے کہا، آپ تھانے میں بتائے بغیر کہیں نہ جائیں، آپ کی ضرورت ہمیں کسی وقت بھی پڑ سکتی ہے۔ اس نے یوں سر کو ہلایا جیسے میری بات سمجھ گیا ہو۔ نہ جانے کیوں مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ مجھے دوبارہ اسے بلانا پڑے گا۔ میں اسے مشتبہ نہیں سمجھ سکتا تھا کیونکہ ثبوت کوئی نہیں تھا، نہ کوئی وجہ تھی۔ یہ تو کوئی بات ہی نہیں تھی کہ چونکہ وہ مٹھائیاں بناتا تھا اور زلفی زہریلی مٹھائی کھانے سے مرا تھا اس لیے۔ خیر، مجھے تو ابھی پتہ نہیں کتنے بندوں کو تفتیش کی چکی میں پیسنا تھا اور اس چکی میں گیہوں کے ساتھ گھن بھی آتے تھے اور ان کو بھی پس جانا تھا۔ عبداللہ کے جانے کے بعد میں کاغذوں میں الجھا ہی تھا کہ ASI اسلم آ گیا اور آتے ہی بولا، سر ایک نئی درد سری۔ کیا مطلب؟ میں نے کاغذ پر چلتے قلم کو روکتے ہوئے کہا، فرزند علی اسپتال پہنچ گیا ہے۔ اس کی کام کے دوران اچانک طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ اوہ، لیکن اس میں ہمارے لیے درد سری کیوں؟ بس سر، میری چھٹی حس کہہ رہی ہے کہ فرزند علی کے ساتھ بھی کچھ گڑبڑ والا معاملہ ہے، اور واقعی کچھ دیر بعد ہم اسپتال میں تھے۔ دراصل فرزند علی بھی مر چکا تھا۔ پہلے ہی ASI نے اپنے طور پر سپاہی کو اسپتال میں بھیج دیا تھا جو یہ اطلاع لے کر آیا تھا کہ فرزند علی کی بھی وہی حالت تھی جو زلفی کی تھی۔ ڈاکٹر نے واضح طور پر کہا کہ سارے اثرات زہر خوانی کے ہیں۔ میں نے ضروری کاغذی کارروائی کر کے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال بھیج دی جہاں پر فرزند علی کو لایا گیا تھا۔
یہ ایک پرائیویٹ اسپتال تھا اور یہاں پوسٹ مارٹم نہیں ہوتا تھا۔ ایسے کیسوں کا اب معاملہ اور بھی پیچیدہ اور پراسرار ہو گیا تھا۔ شام کے وقت میں نے ہیڈ کانسٹیبل اکبر خان کو ساتھ لیا اور پرانی حویلی میں پہنچ گیا۔ اس وقت حویلی کے تمام مکین موجود تھے۔ ان کے چہرے یوں اڑے ہوئے تھے جیسے سب نے ملک الموت کا منہ دیکھ لیا ہو۔ یہ سب افراد تعداد میں 16 تھے۔ پہلے اس حویلی میں 18 بندے رہائش پذیر تھے۔ 2 یہ حویلی تو کیا، یہ جہاں ہی چھوڑ چکے تھے، اور ان کی موت کا معمہ حل کرنے کے لیے میں نے سب کو حویلی کے صحن میں اکٹھا بٹھایا ہوا تھا۔ میں نے باری باری سب کے چہرے پڑھتے ہوئے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا، تم سب کے چہروں پر 12 کیوں بجے ہوئے ہیں؟ تھانے دار صاحب، یہ سب زلفی کا کیا دھرا ہے۔ میرے خیال میں اس نے کوئی الٹا سیدھا عمل کر دیا ہوگا جس کی سزا فرزند علی کو بھی مل گئی، وہ بھی اس کے کمرے میں کھسا رہتا تھا۔ ایک مزدور ریاست نے کہا۔ اچھا، میں نے اس کی عقل پر ماتم کرتے ہوئے کہا، تمہارے خیال میں وہ کس قسم کا عمل کرتا تھا؟ یہ تو مجھے پتہ نہیں، وہ اچانک معصوم بن گیا۔ بہرحال ان لوگوں سے مجھے اس کے علاوہ کچھ حاصل نہ ہو سکا کہ زلفی مغرور اور الٹے سیدھے عمل کرنے والا بندہ تھا۔ اس کے متعلق کوئی نہیں جانتا تھا کہ کہاں کا رہنے والا تھا، یعنی اس کا آبائی شہر یا گاؤں کون سا تھا۔ اس حویلی میں اس سے ملنے کبھی کوئی نہیں آیا تھا۔ البتہ فرزند علی کے متعلق یہ پتہ چلا کہ وہ ساہیوال کا رہنے والا تھا۔ اس کی بیوی اور 2 بچے تھے۔ اس کے روم میٹ کو ایڈریس معلوم تھا۔ اس ایڈریس کے ذریعے ٹیلی گرام دے دیا گیا تھا۔ اگر میں حویلی کے مکینوں سے کیے گئے تمام سوال جواب لکھنے لگ جاؤں تو بات بہت لمبی ہو جائے گی۔ میں صرف اتنا بتا دیتا ہوں کہ زلفی کو زیادہ تر مکینوں نے پراسرار اور مغرور ہی کہا۔ اب مسئلہ یہ کھڑا ہو گیا تھا کہ فرزند علی کیوں ان حالات کا شکار ہوا جن کا زلفی ہوا تھا۔ مکین دونوں کے دشمن سے واقف نہیں تھے۔ ابھی تک صرف ایک شخص ہی لسٹ پر آیا تھا۔ جی ہاں، وہی شخص جس نے زلفی کو ایک پراسرار پیکٹ دیا تھا۔ صرف اس کا حلیہ ہمارے پاس تھا، جس کا خاکہ میں نے بنوا لیا تھا۔ میں نے ASI اسلم کو خاکہ دے دیا تھا۔ اس نے مخبروں کو متحرک کرنا تھا۔ یہاں اتنی بات بتا دوں کہ فرزند علی اور ظفر کے کمرے کی تلاشی لینے کے دوران ایک ایسی چیز ہاتھ لگی تھی جسے وہاں دیکھ کر میں اچھل پڑا تھا۔ وہ چیز میں تھانے لے آیا تھا۔ یہ چیز زلفی نے اپنے روم میٹ ظفر سے بھی چھپائی ہوئی تھی۔ ابھی میں یہ نہیں بتاؤں گا آپ کو کہ وہ چیز کیا تھی۔ اگلے دن پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آ گئی۔ اس میں زلفی والی کہانی ہی تھی، یعنی وہ بھی زہریلی مٹھائی کھانے سے ہی مرا تھا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہم اس لچھے کے کون سے سرے کو کھینچیں۔ عجیب گنجلک کیس تھا۔ فرزند علی کی لاش ابھی اسپتال کے سرد خانے میں ہی پڑی تھی۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آنے کے 2 دن بعد کا ذکر ہے کہ سپاہی منظور نے مجھے اطلاع دی، سر 2 بندے آپ سے ملنے آئے ہیں۔ اس وقت میرا ذہن الجھا ہوا تھا، اس لیے میں تفریح کے موڈ میں آ گیا۔ مجھ سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ میں نہ تو کوئی بڑا کھلاڑی ہوں، نہ وزیر مشیر ہوں، اور نہ کسی ملک کا مالک ہوں کہ لوگ روزگار کی تلاش میں میرے پاس آئیں۔ سر وہ پریشان اور غمزدہ لگتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ زلفی یا فرزند علی کے رشتہ دار ہوں۔ اوہ، جلدی بھیجو، میں نے ایک دم سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ دراصل ہم پولیس والوں کو تفریح کے مواقع کم ہی ملتے ہیں۔ میں نے دونوں بندوں کو عزت سے بٹھایا اور حسب معمول ان کے چہروں کا جائزہ لیا۔ دونوں کے رنگ گندمی، قد کاٹ درمیانے اور ماتھا چوڑا تھا۔ جب انہوں نے تعارف کروایا تو پتہ چلا کہ ایک فرزند علی کا والد اور ایک تایا تھا۔ والد کا نام رحمت علی اور تائے کا نام رفعت علی تھا۔ تھانے دار صاحب، یہ کیا ہو گیا؟ رحمت علی نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، میں اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ آپ اس وقت پریشان ہیں، لیکن کچھ سوال جواب بھی ضروری ہیں۔ تھانے دار صاحب، آپ جو کچھ پوچھنا چاہتے ہیں پوچھیں، رفعت علی نے کہا۔ آپ کا بیٹا گھر سے اتنی دور مزدوری کرنے آیا ہوا تھا۔ ویسے تو اس بات سے انکار ممکن نہیں کہ جہاں دانا پانی لکھا ہوتا ہے بندہ وہیں ہی جاتا ہے، لیکن میں نے چند لمحے توقف کیا اور پھر غمزدہ باپ کے چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے کہا، اتنی دور آنے کی کوئی اور وجہ بھی ہے؟ ہماری بدقسمتی ہے تھانے دار صاحب۔ کیا مطلب؟ میں نے حیران نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ تھانے دار صاحب،
میں نے اپنی بیٹی ختیجہ کا رشتہ فرزند علی کے ساتھ کیا ہوا ہے، یعنی ختیجہ فرزند علی کی بیوی ہے، لیکن اس نے یہاں کی ایک عورت سے تعلق رکھا ہوا ہے، حالانکہ 2 بچے بھی ہیں۔ تائے نے آ بھرتے ہوئے کہا، عورت کا نام اور پتہ؟ نجمہ نام ہے۔ پھر اس نے مجھے پتہ نوٹ کروایا تھا۔ اس کے بعد میں نے انہیں مزید سوال و جواب میں الجھانا مناسب نہیں سمجھا اور کاغذی کارروائی کر کے فرزند علی کی لاش ان کے حوالے کرنے کے انتظامات کر دیے۔ وہ تو چلے گئے، لیکن مجھے تفتیش کی ایک راہ دکھا گئے۔ شام کو میں نے سپاہی منظور کو ساتھ لیا اور نجمہ کے گھر پہنچ گئے۔ یہ 2 کمروں پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھر تھا۔ نجمہ گوری چٹی ایک تیکھے نکوش والی عورت تھی۔ پتہ چلا کہ اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے۔ آپ کو یہ تو یاد ہوگا کہ ایک ہتھوڑا گروپ ہوا کرتا تھا۔ نجمہ کے والد، والدہ اور بھائی کو ہتھوڑا گروپ نے مار دیا تھا۔ اس وقت نجمہ کی عمر 10 سال ہوگی۔ اس رات نجمہ اپنی خالہ کے گھر میں تھی۔ اس وقت خالہ بھی اس دنیا میں نہیں تھی۔ اس وقت نجمہ اکیلی اپنے ماں باپ کے بنائے ہوئے گھر میں رہ رہی تھی۔ ہم اس وقت سادہ کپڑوں میں تھے۔ نجمہ نے ہمیں بیٹھک میں بٹھایا تھا، لیکن اس سے پہلے ہمیں دروازے پر اپنا تعارف کروانا پڑا تھا۔ تھانے دار صاحب، اس معاشرے میں اکیلی عورت کا رہنا بہت مشکل ہے۔ اگر کسی نے آپ کو میرے گھر کا راستہ دکھا دیا، لیکن کیوں؟ کیا میں عصمت فروش ہوں، چور ہوں، ڈاکو ہوں، جھگڑالو ہوں؟ اس نے ایک ہی سانس میں اتنی سارے سوال کر ڈالے۔ بی بی، ذرا صبر سے کام لو۔ تمہیں کیوں شک ہے کہ کسی نے ان الزامات میں سے کوئی الزام تم پر لگایا ہوگا؟ اکیلی عورت کو لوگ کٹی پتنگ سمجھتے ہیں۔ کئی لچے لفنگوں نے مجھ پر ڈورے ڈالنے کی کوشش کی تھی، لیکن میں نے سب کچھ جوتی کی نوک پر رکھا۔ تم نے ٹھیک کیا۔ عورت کو، خاص طور پر اکیلی عورت کو، ایسا ہی بہادر ہونا چاہیے۔ میں نے اپنے مقصد کی طرف آتے ہوئے اس کی نفسیات سے کھیلتے ہوئے کہا، میں نے یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ عورت پاک باز اور جیدار ہے۔ اس نے کافی نام نہاد عاشقوں کو نتھ ڈالی ہوگی۔ پھر فرزند علی کا کیا چکر تھا؟ مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تم کردار کی مضبوط ہو، لیکن کچھ فطری تقاضے ہوتے ہیں۔ نجمہ، تمہیں کسی نہ کسی سے تو محبت ہوئی ہوگی۔ مجھے خالہ زاد عمر سے محبت ہوئی تھی، لیکن وہ انگلینڈ ایسا گیا کہ اس نے پلٹ کر خبر ہی نہ لی۔ اب میں نے اسے ادھر ادھر الجھانے کی بجائے فرزند علی کی طرف لانے کا فیصلہ کیا۔ بی بی، تم آڑت کی منڈی میں کام کرنے والے فرزند علی سے واقف ہو؟ اوہ، تو فرزند علی نے آپ کو میرے گھر کی راہ دکھائی ہے؟ اس نے اچانک غصے میں آتے ہوئے کہا۔ بی بی، وہ تو وہاں پہنچ گیا ہے جہاں سے نہ تو کوئی واپس آتا ہے اور نہ کسی کو کہیں بھیج سکتا ہے۔ پھر میں نے اسے سب کچھ تفصیلاً بتا دیا۔ تھانے دار صاحب، خدا کی لاٹھی بے آواز ہے، میں اس کے علاوہ کچھ نہیں کہہ سکتی۔ اس کا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا تھا اور اس کی جگہ طمانینت اس کے چہرے سے ہویدا ہو گئی تھی۔ مجھے احساس ہو گیا تھا کہ اندر خانی کہانی کوئی اور ہے۔ میں نے اسے اس قدر سوال جواب سے رام کر لیا کہ وہ اصل کہانی سنانے پر آ گئی۔ آئیے آپ نجمہ کی ہی زبانی اس کی کہانی سنیں۔ تھانے دار صاحب، فرزند علی نے ایک دن مجھے بازار میں روک لیا۔ میں نے بازار سے واپس آتے ہوئے کئی دفعہ نوٹ کیا تھا کہ وہ میرا پیچھا کرتا ہے۔ میں کسی مناسب جگہ پر اور موقع کی تلاش میں تھی تاکہ اس سے باز پوچھ کرتے ہوئے تماشا نہ بنوں۔ یہ مردوں کا معاشرہ ہے، عورت لاکھ پاک باز ہو، یہ مرد حضرات اس پر تہمت لگاتے ہوئے ذرا بھی شرم محسوس نہیں کرتے۔ بہرحال جب اس نے مجھے روکا تو میں نے نرم لہجے میں اسے کہا، کیا بات ہے؟ وہ بولا، آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ بولو۔ جب سے میں نے آپ کو دیکھا ہے میرے دن کا چین اور راتوں کی نیند اڑ گئی ہے۔ تو میں کیا کروں؟ جاؤ اپنے دماغ کا علاج کرواؤ۔ میرے دماغ کا علاج تو آپ کے پاس ہے، وہ ڈھٹائی سے بولا۔ چلو دفع ہو جاؤ یہاں سے، اور ایک بات کان کھول کر سن لو، اگر آئندہ تم نے میرا تعاقب کیا یا مجھے سرے راہ روکا تو اتنی جوتیاں لگاؤں گی کہ تمہیں چھٹی کا چھوڑ 7ویں کا دودھ بھی یاد آ جائے گا۔ پھر میں تیز تیز قدم اٹھاتی گھر آ گئی۔ تھانے دار صاحب، میں تماشا بننے سے بہت ڈرتی ہوں۔ کسی نے سچ کہا ہے کہ جو ڈر گیا وہ مر گیا۔ اگر میں ذرا دلیری دکھاتی اور اس دن اسے جوتے لگا دیتی تو وہ مجھے اس طرح بدنام نہ کرتا۔ تھانے دار صاحب، میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا کہ انسانی ذہن کی مثال تالاب کی سی ہے، اور آپ کے کہے ہوئے الفاظ وہ پتھر ہیں جو اسے پاکیزہ یا گدلا کر سکتے ہیں۔ بی بی، میں تمہاری ساری بات سمجھ گیا ہوں۔
तुम अगर थाने में मेरे पास आ जाती तो। थानेदार साहब, मैं एक बात और आपको बताती हूँ कि जुल्फी से वो महबूब को राम करने वाला तावीज़ भी लाता रहा है और मेरे रास्ते में फेंकता रहा है। देखें दोनों मूजी कैसे अंजाम को पहुँचे। कमाल है, तुम्हें ये सारी बातें कैसे पता चलीं? मैंने हैरान निगाहों से उसकी तरफ देखते हुए कहा। बरकतें से। ये बरकतें कौन सा शरीफ है? ये बरकतें शरीफ नहीं हैं। जुल्फी ने इसे अपनी दोस्त बनाया हुआ था। आप इसे थाने बुला के पूछगछ करें तो शायद वो बहुत कुछ बता दे और आप दोनों की मौत का राज भी उससे शायद मालूम कर लें। ठीक है नजमा, तुम्हारा बहुत शुक्रिया। अगर अब तुम्हें कोई तंग करे तो तुम सीधी थाने में आ जाना। फिर मैंने उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा, आज से तुम मेरी बहन हो। मेरा एक मशवरा है कि इस माशरे में अकेली औरत का रहना बहुत मुश्किल है। तुम शादी कर लो। इसके आंसू निकल आए। फिर वो भराई हुई आवाज में बोली, थानेदार साहब, मुझे मर्ज़ात से नफरत हो गई थी। आपने मुझे बदल दिया है। जब आपने मुझे बहन कह ही दिया है तो ये फर्ज भी आप ही निभा दें। ठीक है, मैं देखता हूँ, मैंने सदके दिल से कहा। फिर मैंने उससे बरकते का पता हासिल किया और हम बोझल कदमों से उसके घर से निकल आए, यानी मैं और सिपाही मंजूर। देखें दौरान सर्विस मुझे ऐसे बेशुमार किरदार मिले थे जिन्होंने मुझे अंदर बाहर से हिलाकर रख दिया था और इन्हीं में से एक नजमा थी। अगले दिन मैंने बरकते और फरजंद अली के रूममेट को थाने में बुला लिया। बरकते का असल नाम बरकत बेगम था। जब ये मेरे सामने आई तो मैंने अंदाजा लगाया कि लोगों ने इसका नाम बिगाड़ा हुआ था तो था ही मैंने अंदाजा लगाया कि लोगों ने इसका नाम बिगाड़ा हुआ तो था ही, लेकिन ये खुद भी बहुत बिगड़ी हुई थी। रंग गोरा, कद 5.5 फीट से कुछ इंच ज्यादा ही होगा। चेहरे पर इस उम्र में भी बला की कशिश थी, हालांकि इसकी उम्र 40 साल से भी ज्यादा की लगती थी। बरकत बेगम, तुम्हें पता तो लग गया होगा कि मैंने तुम्हें थाने में क्यों बुलाया है। मैंने इसको बखौर देखते हुए कहा। आप बादशाह आदमी हैं थानेदार साहब, जिसको चाहें बुला सकते हैं। मैं किस खेत की मूली हूँ? उसने मक्कारी से कहा। तुम्हारे पड़ोस में कौन कौन रहता है? जनाब, दाएं तरफ नज़ीर घुमन साहब रहते हैं और बाएं तरफ बेवा माई नज़ीरा रहती है। उसने ऐसे कहा जैसे मेरे किसी मुश्किल सवाल का जवाब देकर दाद तलब कर रही हो। मैंने इसे दाद तो ज़रूर देनी थी, लेकिन किसी दूसरे तरीके से। इसलिए मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा, अगर मैं बादशाह हूँ और हर किसी को बुला सकता हूँ तो माई नज़ीरा को क्यों नहीं बुलाया? क्या मतलब थानेदार जी? उसने अपने चेहरे पर मासूमियत तारी कर ली। तुम इतनी भी भोली नहीं हो जितना नजर आने की कोशिश कर रही हो। मुझे अपने चंद सवालों के जवाब चाहिए। अगर तुमने मुझे चक्कर देने की कोशिश की तो इस थाने से बाहर नहीं जा सकोगी। मैंने लहजे को जरा सख्त करते हुए कहा। वो खामोशी से मुझे देखने लगी, बोली कुछ नहीं। अब वो इतनी भी बेखबर नहीं थी कि इसे यह ना पता चला हो कि फरजंद अली और जुल्फी के साथ क्या हो चुका है। आखिर कुछ देर बाद वो बोली, थानेदार साहब, मैंने कोई जुर्म नहीं किया। आप जो कुछ पूछना चाहें पूछ सकते हैं। जुल्फी को जानती हो? इसको कौन नहीं जानता? वो तो बाजार में बैठा लोगों की किस्मत का हाल बताता रहता था। इसका मतलब है कि तुम्हें उसके अंजाम के मुतालिक पता चल चुका है। तुम्हें दुख तो बहुत हुआ होगा क्योंकि वो तुम्हारा महबूब था। उसने सर झुका लिया और ये इस बात का एतराफ़ था कि जुल्फी के साथ उसके ताल्लुकात थे। अच्छा, शुक्र है कि तुमने ताल्लुकात का एतराफ़ तो किया। अब ये बताओ कि तुम्हारे ख्याल में इसे किसने इस हाल तक पहुंचाया होगा। यहाँ मैं इस अमर की वजाहत कर दूं कि मैंने बरकते और फरजंद अली के रूममेट जफ़र अली को बुलाने से पहले अपना होमवर्क मुकम्मल कर लिया था। इसके अलावा नजमा ने कुछ और बातें भी बताई थीं जिनका जिक्र मैंने दानिस्तान नहीं किया है। इनका जिक्र आगे आएगा। मैं पूरी तरह बरकत बेगम की तरफ मुतवज्जा था, जो कह रही थी, थानेदार साहब, अब जुल्फी इस दुनिया में नहीं है, इसलिए मैं बिला खौफ व खतर आपको सब कुछ बता सकती हूँ। आपको शायद मेरी बात का यकीन ना आए, लेकिन मुझे तो यही महसूस होता रहा है कि जुल्फी ने मेरे ऊपर तावीज़ किए हुए थे। कई दफ़ा मैंने सोचा भी था कि आइंदा इसको नहीं मिलूंगी, लेकिन मैं ज़्यादा दिन इससे मिले बगैर नहीं रह सकती थी। वैसे वो मुझे कोई जुर्म पेशा लगता था। एक दिन जज्बाती हालत में इसने मुझे अपना एक जुर्म बताया था। इस दिन इसने थोड़ी सी शराब भी पी हुई थी। उसने ये भी कहा था कि इस जुर्म के बाद उसने ऐसा जुर्म कभी नहीं किया था, क्योंकि इस जुर्म का नतीजा बहुत भयानक निकला था। वो वहाँ से भाग आया था, सब कुछ छोड़कर, अपने माँ बाप, बहन भाई, सब रिश्तेदार।
ایک خوف سا اس کے دل میں بیٹھ گیا تھا، اور خوف یہ تھا کہ ایک دن وہ پراسرار حالت میں مر جائے گا۔ وہ بولتی جاتی تھی اور ہر بات میرے اوپر آشکارا ہوتی جا رہی تھی۔ جیسا کہ ذکر آ چکا ہے کہ کسی نامعلوم شخص نے ایک پراسرار پیکٹ زلفی کو دینے کے بعد کہا تھا کہ اسے آرام سے گھر جا کر کھولنا، اور اس شخص کا خاکہ بنوا کر میں نے رکھ لیا تھا۔ خاکے کی بہت سی کاپیاں کروا کر میں نے ارد گرد کے تھانوں میں بھیج دی تھیں۔ میں نے خاکے کی ایک کاپی میز کی دراز سے نکال کر جب برکت بیگم کے سامنے کی تو وہ بولی، تھانے دار صاحب، یہ بندہ تو توفیق ہے، ہمارے محلے میں رہتا ہے، چھوٹی موٹی چوری چکاری کرتا رہتا ہے، لیکن ابھی تک بات یہاں تک، میرا مطلب ہے کہ تھانے تک نہیں پہنچی۔ ٹھیک ہے برکت بیگم، اب تو نہ صرف بات تھانے تک پہنچ چکی ہے بلکہ وہ خود بھی تھانے تک پہنچنے والا ہے۔ اس کے بعد میں نے اسے رخصت کر دیا، اس تاکید کے ساتھ کہ وہ گناہ کی زندگی کو چھوڑ دے، ورنہ میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے جاتے جاتے بڑی دلچسپ بات کہی تھی، تھانے دار صاحب، زلفی مجھے کسی بھوت کی طرح چمٹ گیا تھا، اب تو وہ خود وہاں چلا گیا ہے جہاں سے وہ واپس نہیں آ سکتا۔ اب میں لوگوں کے گھروں میں کپڑے برتن دھو لوں گی، لیکن گناہ کا راستہ اختیار نہیں کروں گی۔ یہاں میں ایک بات کہنا مناسب سمجھوں گا کہ اگر انسان ایک دفعہ اچھے بننے کا صدق کے دل سے سوچ لے تو وہ ایسا کر بھی لیتا ہے۔ برکت بیگم میرے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کر گئی تھی۔ زلفی کے گاؤں کا پتہ وہ مجھے دے گئی تھی۔ اب سرد خانے میں پڑی اس کی لاش میرے لیے درسری نہیں بن سکتی تھی، ورنہ ہو سکتا تھا کہ مجھے اسے امانتاً دفن کروانا پڑتا۔ اب مجھے ظفر سے سوال و جواب کرنے کی ضرورت نہیں رہی تھی۔ میں نے اسے بھی جانے کی اجازت دے دی۔ میں نے اس کے بعد 2 اہلکار توفیق کو لانے کے لیے بھیج دیے، لیکن وہ 2 گھنٹوں بعد خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ وہ ان کو نہیں ملا تھا۔ لیکن بات وہیں آ جاتی ہے کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ 2 دن بعد وہ ہمارے ہتھے چڑھ گیا۔ یہ بہت ڈھیٹ اور سخت جان ثابت ہوا۔ ہمیں اس کا نہ صرف ریمانڈ لینا پڑا بلکہ ہیڈ کانسٹیبل اور سپاہی منظور کو اس پر کافی محنت کرنا پڑی، لیکن جب اس کی زبان کھلی تو ایسے ایسے انکشافات ہوئے کہ ہم حیران رہ گئے۔ وہ جرائم کی دنیا کا چھپا رستم نکلا۔ جب اس کو میرے سامنے لایا گیا تو اس کے سیاہ کارنامے سننے کے بعد میں نے بھی اسے ایک سناٹے دار تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا، میں تمہیں اس کیس میں ایسا فٹ کروں گا کہ تم کم از کم 10 سال جیل سے باہر نہیں آ سکو گے۔ اس نے ایک ایسا جرم بھی کیا تھا جو ایسا تھا کہ میرا دل کرتا تھا کہ اسے اتنا ماروں کہ وہ اپنے پیروں پہ چل کے جیل تک بھی نہ جا سکے، لیکن خیر تفصیل میں آپ کو بتاتا ہوں، اور اس کے جرم کی داستان بھی۔ ان میں سے کچھ باتیں بعد میں زلفی کے والدین نے بھی بتائی تھیں جب وہ لاش لینے آئے تھے۔ زلفی شروع سے ہی آوارہ گرد تھا اور اس کا اٹھنا بیٹھنا جرائم پیشہ لوگوں کے ساتھ تھا۔ پھر وہ گاؤں گاؤں پھر کر لوگوں سے فراڈ کرنے لگا۔ جی ہاں، آپ نے سنا ہوگا کہ فلاں گھر والوں کو پیسہ اور چیزیں ڈبل کرنے کا جھانسا دے کر لوٹ لیا گیا۔ ایک دن زلفی ایک ایسے گھر میں گیا جہاں اس وقت ایک عورت اکیلی تھی۔ یہ گھر گاؤں کے دوسرے گاؤں سے ذرا ہٹ کر تھا۔ یہ سخت گرمیوں کے دن تھے اور یہ تقریباً 1 بجے کا ٹائم تھا۔ زلفی نے اپنی چکنی چپڑی باتوں سے عورت کا ذہن اپنے قبضے میں کر لیا۔ پھر زلفی نے اسے کہا کہ گھر میں جو بھی روپیہ پیسہ اور زیور ہے وہ لے آئے، میں چند لمحوں میں اسے ڈبل کر دوں گا اور صرف 100 روپیہ لوں گا۔ وہ اپنا سارا زیور لے آئی۔ اس کی آج ہی کمیٹی بھی نکلی تھی اور وہ بھی اس دور کے حساب سے خاصی تگڑی رقم تھی۔ وہ رقم بھی لے آئی۔ اتنے سارے روپے اور زیور دیکھ کر یقیناً زلفی کے منہ میں پانی بھر آیا ہوگا۔ زلفی نے اپنے پاس موجود چاک سے کمرے کے فرش پر ایک دائرہ بنایا اور اس دائرے میں زیور اور روپیہ رکھ کر چند لمحوں کے لیے آنکھیں بند کر لیں، اور یہ وقفہ 10 منٹ پر مشتمل تھا۔ پھر اس نے آنکھیں کھول کر عورت سے کہا، تم منہ دوسری طرف کر کے آنکھیں 10 منٹ تک بند کر لو۔ دیکھو 10 منٹ سے پہلے اگر تم نے آنکھیں کھولیں تو یہ زیور اور روپیہ غائب ہو جائے گا۔ عورت کا ذہن مکمل طور پر زلفی کے قبضے میں تھا۔ اس نے زلفی کے کہنے پر عمل کیا، مگر 10 منٹ بعد جب اس نے آنکھیں کھولیں تو روپیہ اور زیور غائب ہو چکا تھا اور ساتھ ہی زلفی بھی۔ پھر جب اس کا ذہن اس کے قابو میں آیا تو یہ بات روز روشن کی طرح اس پر آشکارا ہو گئی کہ اس کے ساتھ فراڈ ہو چکا ہے۔ اس نے باہر نکل کر کافی دور تک اپنے ساتھ فراڈ کرنے والے کو ڈھونڈا، لیکن چڑیاں کھیت چگ کر اڑ چکی تھیں۔ اب وہ کسی کو کیا بتاتی
کہ اس کی بے وقوفی اور کم عقلی کی وجہ سے اس کے ساتھ کیا واردات ہو چکی ہے۔ وہ کافی دیر تک گمسم بیٹھی رہی۔ اس گھر میں صرف اس کا خاوند اور وہ رہتی تھی۔ اس کے ذہن میں یہ بات بھی آ گئی کہ وہ لڑ جھگڑ کر اپنے سسرال والوں سے یہاں اکیلی خاوند کے ساتھ رہ رہی ہے۔ جب یہ بات اس کے سسرال والوں کو پتہ چلے گی تو نہ جانے کیسی کیسی باتیں بنیں گی، کیسے کیسے طعنے اسے سننے کو ملیں گے۔ اس نے گھر میں پڑی کیڑے مارنے والی دوا کھا لی، اور جب اس کا شوہر گھر آیا تو اس وقت تک اس کی حالت بگڑنے لگی تھی۔ اس نے شوہر کے استفسار پر ساری صورتحال اسے بتا دی، اور ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا کہ اس نے کیڑے مارنے والی دوائی کافی مقدار میں کھا لی ہے۔ وہ یعنی کہ اس کا شوہر اسے فوری طور پر اسپتال لے گیا، لیکن وہ ایک رات موت اور زیست کی کشمکش میں مبتلا رہنے کے بعد اپنے مالک حقیقی سے جا ملی۔ موت سے پہلے اپنے خاوند کے اصرار پر اس نے اپنے ساتھ فراڈ کرنے والے کا حلیہ بھی بتا دیا۔ اس کا خاوند ایک آرٹسٹ تھا، تیمور آرٹسٹ۔ بندہ یا بندی سامنے بٹھا کر اس کی ہو بہو تصویر بنانے میں وہ ماہر تھا۔ اس نے نہ صرف تصویر بنا لی خاکے کی مدد سے، بلکہ خاکے کو اپنے ذہن میں نقش بھی کر لیا۔ تیمور کو اپنی بیوی سے بہت پیار تھا، اس کی تو دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ کئی دن وہ پاگلوں کی طرح پھرتا رہا، پھر تنہائی سے تنگ آ کر اس کے قدم بدنام گلیوں تک آ گئے۔ یہاں ان گلیوں میں اس کی ملاقات توفیق سے ہو گئی۔ توفیق تو ایسے بندوں کی تلاش میں ہی رہتا تھا۔ توفیق تیمور کو ایک ایسی عورت کے پاس لے گیا جس نے اسے اپنی جال میں جکڑ لیا۔ اب تو تیمور ہر ہفتے آنے لگا۔ اسی آنے جانے کے دوران ایک دن تیمور نے زلفی کو بازار میں بیٹھا دیکھ لیا۔ اس کے دل اور دماغ نے کہہ دیا کہ یہی وہ شخص ہے جس نے اس کا ہنستا بستا گھر تباہ کر دیا تھا۔ کافی دن وہ سوچتا رہا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ اس دوران توفیق کے ساتھ اس کی اچھی خاصی دوستی اور بے تکلفی ہو گئی تھی۔ اس نے ساری بات توفیق کو بتا دی اور اس سے کہا کہ میں زلفی کو دنیا کے تختے سے اکھاڑ پھینکنا چاہتا ہوں۔ توفیق نے کہا، میں 20,000 کے عوض یہ کام کر سکتا ہوں، تمہیں کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا، سب کچھ میں کروں گا۔ اس دور کے 20,000 روپے خاصی تگڑی رقم تھی۔ تیمور نے کچھ پسو پیش کی تو سودا 15,000 میں طے ہو گیا۔ توفیق نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہوا تھا، زلفی اس کے سامنے نہیں ٹھہر سکتا تھا۔ وہ ایک دن زلفی کے پاس گیا اور اسے کہا کہ وہ جو کام کرتا ہے اس میں اسے خسارہ ہو جاتا ہے۔ زلفی نے کہا کہ اس کا کام ہو جائے گا 2,000 کے عوض۔ بہرحال سب کچھ طے ہو گیا۔ زلفی نے اسے ایک تعویذ دیا اور 1 ہفتے بعد آنے کو کہا۔ توفیق نے مصلحت کے تحت 1 ہفتہ گزارا اور منصوبے کے مطابق زلفی کے پاس پہنچ گیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پیکٹ تھا۔ اب پیکٹ کے متعلق بھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس میں زہریلے لڈو تھے۔ وہ کافی عرصے پہلے ایک مٹھائی کی دکان پر کام کرتا رہا تھا، اس لیے لڈو بنانا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ اس نے زلفی کو پیکٹ دیتے ہوئے وہی الفاظ دہرائے جو آپ پہلے ہی سن چکے ہیں، اور اس کے بعد یہی ہوا ہوگا۔ جب گھر یعنی اپنے کمرے میں جا کر زلفی نے پیکٹ کھولا ہوگا تو آپ ساری بات سمجھ ہی گئے ہوں گے۔ اب فرزند علی کے متعلق بھی سن لیجئے۔ وہ بھی توفیق کی خدمات حاصل کرتا رہتا تھا۔ پھر جب اس نے نجمہ کو دیکھا تو اس پر ڈورے ڈالنے کی کوشش کی اور ناکام ہو کر توفیق سے بات کی۔ جیسا کہ آپ جان چکے ہیں کہ نجمہ کردار کی پکی تھی، اس لیے توفیق کی دال بھی نہیں گلی۔ اس ذلیل انسان سے اور تو کچھ بھی نہیں ہو سکا، اسے بدنام کر دیا۔ لڈو والا پیکٹ مجھے فرزند علی کے مرنے کے بعد اس کے کمرے سے ملا تھا۔ اس کا مطلب یہی ہو سکتا تھا کہ زلفی کے مرنے کے بعد میرے اس کے کمرے میں پہنچنے سے پہلے ہی فرزند علی پیکٹ اپنے کمرے میں لے گیا تھا۔ دراصل یہاں قدرت اپنا کام کر رہی تھی۔ وہ اندر باہر سے شیطان تھا۔ اس نے ایک پاک باز عورت کو بدنام کروایا تھا، صرف اپنی انا کی تسکین کی خاطر۔ اس وقت اس کے فہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آئی ہوگی کہ جن زہریلے لڈوؤں کا پیکٹ وہ اپنے کمرے میں اٹھا کے لایا ہے وہی زلفی کی موت کا باعث بنے ہیں۔ فرزند علی نے اپنی موت کا سامان خود کیا تھا، وہ اس انجام کا مستحق بھی تھا۔ یہ بات بھی آپ سے ڈھکی چھپی نہیں رہی ہوگی کہ ہم نے تیمور کو بھی گرفتار کر لیا تھا۔ مجھے توفیق پر بہت زیادہ غصہ تھا، اسے میں نے ٹھیک ٹھاک فٹ کر دیا۔ عدالت میں برکتیں نے اس کے خلاف بیان دلوا دیا کہ توفیق نے ایک دن اس کے اوپر دست درازی کی کوشش کی تھی۔ اب یہ فیصلہ میں آپ پر چھوڑتا ہوں کہ میں نے غلط کیا تھا یا صحیح۔